नाजरीन, खोदा पहाड़ निकला चूहा। एक बार फिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की किरदार कुशी का घिनौना मंसूबा बनाया गया है और वही घिसे पिटे हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं। हुकूमत को इमरान खान के 4 साला दौर की फाइलें खंगालने और मुकम्मल छानबीन के बाद कोई एक केस भी ऐसा नहीं मिल रहा जिसमें वो इमरान खान की गर्दन फिट कर सकें और उनकी नाअहली का जवाज़ घड़ सकें। ले देकर इन बेचारों के पास सिर्फ एक तोशाखाना केस रह जाता है। हालांकि वो केस भी इतना पैथेटिक और फजूल है कि अगर इसमें ज़रा सी भी जान होती तो ये चोरों का टोला इमरान खान पर नाअहली की तलवार चलाने में 1 मिनट की भी देर नहीं करता। अब एक बार फिर नई पैकिंग में पुराना चूरन बेचने की कोशिश की जा रही है। तोशाखाना केस के गड़े मुर्दे उखाड़े जा रहे हैं। अब एक नए किरदार को इमरान खान पर कीचड़ उछालने का टास्क देकर मैदान में उतारा गया है। लेकिन ये लोग इमरान खान के खिलाफ जो भी प्रोपेगेंडा करते हैं वो पलटकर इन पर ही आता है और ये खुद जिल्लत और रुसवाई के हकदार ठहरते हैं। मरासला सरकार और उनके दरबारियों ने मिली भगत से एक इंतहाई मुतनाज़ और मशकूक किरदार को लॉन्च किया ताकि वो इमरान खान को खूब बदनाम करे और उसकी गवाही या इल्ज़ामात की बुनियाद पर इमरान खान के खिलाफ घेरा तंग किया जा सके। नाजरीन, इमरान खान पर सऊदी वलीअहद की जानिब से तोहफे में दी गई घड़ी, अंगूठी और कफलिंग्स कोड़ियों के भाव भेजने का इल्ज़ाम है और जिस शख्स ने वो घड़ियाँ और तोहफ़े ख़रीदे अब वो भी मंजर आम पर आ गया है। सबसे पहले तो इसका जिक्र हो जाए कि क्या इमरान खान ने तोशाखाने से तोहफ़े वसूल करके कोई गलत काम किया या फिर जुर्म किया। यकीनन इसका जवाब नफ़ी में होगा। इमरान खान खुद इतराफ़ कर चुके हैं कि उन्होंने तोशाखाने से तोहफ़े वसूल किए। इसका तरीक़ाकार ये है कि कोई भी सरबराह ममलकत या सरबराह हुकूमत दूसरे ममालिक से मिलने वाले तोहफ़े एक मखसूस रकम देकर तोहफ़े रख सकता है। इसके लिए ये किया जाता है कि सरकारी अफसरान तोहफ़े की खुद या मार्केट से कीमत लगवाते हैं और फिर इस टोटल रकम का 15 या 20% ख़जाने में जमा करवा कर तोहफ़े लिए जा सकते हैं। माजी में सरबराहान हुकूमत सिर्फ चंद फ़ीसद अदा करके तोहफ़े बटोर लिया करते थे, लेकिन इमरान खान ने कानून में तरमीम करवाई कि अब अगर तोशाखाने से कोई भी तोहफ़ा लेगा तो उसे 50% अदायगी करनी पड़ेगी। इस सब के बावजूद इस टब्बर की जानिब से खान पर उंगलियां उठाई जा रही है। दोस्तों, उमर फारूक नामी शख्स ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानज़ादा में गुफ्तगू करते हुए दावा किया कि उन्होंने वो तोहफ़े $20 लाख में ख़रीदे। उन्होंने वो तोहफ़े किससे ख़रीदे और कितने पैसों में ख़रीदे, इसमें भी तज़ादात और ख़ुद उनकी अपनी शख्सियत इतनी ज़्यादा मुतनाज़ा है। इसके बावजूद उन्हें नेशनल टीवी पर सबसे बड़े प्राइम टाइम शो में बिठाना एक सोचे समझे मंसूबे, एजेंडे और साजिश का हिस्सा मालूम होता है। इन तोहफ़े की कहानी शुरू हुई साल 2019 में जब सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान पाकिस्तान के दौरे पर तशरीफ़ लाए। इस दौरे के दौरान उन्होंने इमरान खान को हीरे जड़ी एक घड़ी, कफलिंग्स, फाउंटेन पेन और अंगूठी तोहफे में दी थी, जिसे इमरान खान ने फ़रोख्त कर दिया। उमर फारूक ने शाहजेब खानज़ादा को बताया कि 2019 में इमरान खान के मुशीर बराए एहतसाब शहजाद अकबर ने रब्ता किया, जिसके बाद इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की करीबी दोस्त फराह खान तोहफे लेकर दुबई उनके दफ्तर आईं। फराह खान ने इन तोहफ़े को फ़रोख्त करने के लिए $50 लाख मांगे थे, लेकिन उन्होंने ये तमाम चीज़ें $20 लाख में ख़रीदी और सारी रकम कैश की सूरत में फराह गोगी को थमाई। ख़ुद उमर फारूक ने यह दावा भी कर डाला कि इन तोहफ़ों की असल मालियत $1 करोड़ 20 लाख यानी 2019 के डॉलर रेट के हिसाब से 1 अरब 70 करोड़ रुपए थी। इसी केस में पिछले महीने इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को करप्ट प्रैक्टिस का मुर्तकिब करार देते हुए 5 साल के लिए नाअहल करार दिया था, जिसके खिलाफ इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रुजू कर रखा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की जानिब से उमर फारूक नामी इस जालसाज, बहरूपिये और फ्रॉडिये के झूठे इल्ज़ामात की तरदीद भी आ गई है। लेकिन इस तरदीद से पहले कुछ इस फ्रॉड शख्स के करैक्टर का पोस्टमार्टम करते चले कि दूसरों पर कीचड़ उछालने वाला ये शख्स खुद कितना पवित्र, पारसा, महान और महात्मा है। उमर फारूक नामी जिस शख्स को दुबई से ताल्लुक़ रखने वाला कारोबारी या बिजनेसमैन बताकर पेश किया गया, वो हरगिज़ बिजनेसमैन नहीं बल्कि पाकिस्तान के शहर सियालकोट से ताल्लुक़ रखने वाला बदनामे ज़माना स्मगलर है। कुछ इसके बैकग्राउंड की बात की जाए तो उसने मॉडल और अदाकारा सोफिया मिर्ज़ा से शादी की थी और इसके 2 जुड़वां बच्चे हैं।
دونوں بچیوں کی پیدائش کے بعد جب میاں بیوی میں تعلقات خراب ہوئے اور کشیدگی ہوئی تو یہ نام نہاد بزنس مین بچیوں کو اغوا کر کے دبئی فرار ہو گیا۔ صرف یہی نہیں، اسمگلر کے مالی معاملات اسحاق ڈار اور مریم نواز کے سمدھیوں کے ساتھ ہیں۔ اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس بڑے لیول کا جال ساز اور فراڈیا ہے۔ اپنی بچیوں کی حوالگی کے لیے ماڈل صوفیہ مرزا نے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا، جہاں سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے اس کیس کی سماعت کی اور صوفیہ مرزا کا ساتھ دیا، جس کے بعد عمر فاروق نامی اسمگلر کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے اور پاکستانی اداروں کو انٹرپول کے ذریعے اس نوٹنکی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا گیا۔ عدالت کے حکم کے بعد جب اس بہروپیے کی گرفتاری یقینی دکھائی دینے لگی تو پھر اس نے صوفیہ مرزا سے معافی تلافی کر کے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ پر زور دیا، لیکن سپریم کورٹ سے کیس واپسی کے فوری بعد مکر گیا اور بچیوں کو اس کی ماں کے حوالے نہ کیا، نہ بچیوں سے ملاقات کی اجازت دی۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ایسا شخص عمران خان کے خلاف گواہی دے یا الزامات لگائے اور قوم اسے سچ تسلیم کر لے گی تو وہ یا تو خود احمق ہوگا یا پھر احمقوں کی جنت میں رہتا ہوگا۔ یہ بیانیہ ہرگز نہیں چلنے والا، کیونکہ ایسے تو کوئی بھی شخص کھڑا ہو کر کسی پر بھی الزام لگا دے تو کیا یقین کر لیا جائے گا۔ دوسری جانب فرح گوگی کے شوہر احسن جمیل گجر نے ایکسپریس نیوز کے پروگرام کل تک میں جاوید چودھری کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فرح یا میں شہزاد اکبر کو نہیں جانتے اور نہ ہی عمر فاروق کو جانتے ہیں۔ احسن جمیل گجر نے صاف لفظ میں کہا کہ عمران خان کے ساتھ ان کے لین دین والے تعلقات نہیں اور نہ ہی انہوں نے کبھی کوئی تحفہ مجھے یا فرح کو دیا۔ اب اگر عمر فاروق کے دعوے میں ذرا سی بھی صداقت ہے تو اسے چاہیے کہ وہ ثبوت اور شواہد پیش کرے۔ ویسے تو اس نے رٹے رٹائے اسکرپٹ کے مطابق کہا کہ فرح گوگی نے تمام پیسے کیش میں مانگے اور وہ رقم اس نے دبئی میں ہی وصول کی۔ اتنا پیسہ پاکستان نہیں لے جایا گیا کیونکہ اس کے ہینڈلرز کو اندازہ تھا کہ ان کے جھوٹ کا پول کھل جائے گا۔ لوگ سوال کریں گے کہ اگر اتنی بڑی رقم دی تھی تو بینک ٹرانزیکشن کا ثبوت پیش کرو۔ اگر کیش میں بھی رقم دی گئی تو پھر وہ پاکستان کیسے لے جائے گئی؟ اگر عمر فاروق کا دعویٰ سچا ہے اور جس طرح وہ پروگرام میں خود کو خاندانی رئیس اور امیر کبیر شخص کے طور پر پیش کر رہا تھا، یقینی طور پر اس کے گھر یا دفتر میں سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوں گے۔ وہ ثبوت کے طور پر ان کیمروں کی فوٹیج بھی میڈیا کے سامنے شیئر کرے کہ فرح گوگی فلاں تاریخ کو اس کے دفتر یا گھر تحائف فروخت کرنے آئی تھی، لیکن یقینی طور پر وہ ایسی کسی بھی فوٹیج کو فراہم کرنے سے صاف انکار کر دے گا، کیونکہ نہ تو کبھی فرح گوگی اس سے ملی اور نہ ہی وہ تحائف اسے فروخت کیے گئے۔ پہلی چیز یہ ہے کہ عمران خان وہ تحائف فروخت کرنے کے لیے کسی تیسرے شخص کو کیوں دیں گے، اور پھر اگر کسی کو دیے بھی ہوں تو ایسے چھپ چھپا کر انہیں فروخت کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اب تک کی باتوں سے تو یہی لگتا ہے کہ ساری کی ساری کتھا محض طوطا مینا کی کہانی اور گھڑی ہوئی داستان ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جاری کیے گئے وضاحتی بیان میں فواد چودھری نے دو ٹوک انداز میں عمر فاروق کے الزامات کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کوئی بھی تحفہ براہ راست اس شخص کو نہیں بیچا۔ اب یا تو اس شخص نے کسی اور سے یہ گفٹ خریدے ہیں یا پھر اس کے ہینڈلرز نے وہ گفٹ لے کر اسے دیے اور یہ اسمگلر اپنے آقاؤں کے کہنے پر استعمال ہو رہا ہے۔ خیر، معاملہ جو بھی ہو، اگلے چند روز میں گرد بیٹھ جائے گی اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔